अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए इंशाल्लाह आज हम फिर हाजिर है एक नए कायदे के साथ। इंशाल्लाह इससे पहले बहुत सारे कायदे हो चुके हमारे। अब जो है नून साकिन और तनवीन का इजहार, इंशाल्लाह आज हम सीखेंगे नून साकिन और तनवीन का इजहार। देखिए, नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की के 6 हर्फ हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा में से कोई हर्फ आए तो नून साकिन या तनवीन को बगैर गुन्ना के जाहिर करके पढ़ेंगे। तो मैं आपको ये समझाऊं कि नून साकिन या तनवीन, नून साकिन मैंने आपको कायदा समझाई थी कि नून साकिन किसको कहते हैं। जब नून पर जज्म हो तो वो नून साकिन होता है, और तनवीन जो है 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश, इन तीनों में से जो भी आए वो क्या कहलाता है, वो तनवीन कहलाता है। तो नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा में से कोई भी हर्फ आएगा तो हम नून साकिन या तनवीन को बगैर गुन्ना किए जाहिर करके पढ़ेंगे, यानी वो जैसा लिखा हुआ है हम वैसे ही पढ़ेंगे। इंशाल्लाह मैं आपको समझाती हूँ। देखिए कि सबसे पहला हर्फ है तो। तो या ज़बर तोई, रो 2 ज़बर रन, ये जो 2 ज़बर है वो तनवीन है। अब हमको क्या करना है, ना इधर गुन्ना करना है और ना इक्फा करना है, हमको जैसा है वैसी पढ़ना है। अब क्यों ऐसा पढ़ना है हमको, क्योंकि तनवीन के बाद देखिए हमजा, हमजा आ गया। क्या आ गया, हमजा आ गया। देखिए इधर हमजा है ना, हमजा। अब आप कहोगे कि ये हमजा और ये हमजा तो अलग अलग है। देखिए अलीफ जो है खाली होता है, अगर अलीफ पर कोई हरकत नहीं है तो वो अलीफ है, और अगर अलीफ पर हरकत लग जाती है तो वो अलीफ नहीं रहता, बल्कि वो हमजा बन जाता है। तो ये क्या है, ये हमजा है। तो हम कैसे पढ़ेंगे, तो या ज़बर तोई, रो 2 ज़बर रन। सिर्फ क्या करेंगे, हम सिर्फ पढ़ेंगे रो 2 ज़बर रन, तोई रन, हमजा ज़बर अ, बा अलिफ ज़बर बा। अब इसको बा को खींचना है हमको, अबा, बा या ज़ेर बी, इसको भी खींचना है। लाम ज़बर ल, अबाबील, तोयरन, अबाबीला। इंशाल्लाह मेरी बात आपके समझ में आई रहेगी कि तनवीन के बाद अगर इन हरफों में से कोई भी एक हर्फ आ गया तो हमको तनवीन को जो है जैसा है वैसे ही पढ़ना है, ना गुन्ना करना है ना इफ़ा करना है, बल्कि हमको क्या करना है, हमको इजहार करना है, यानी जाहिर करके पढ़ना है। अब ये तनवीन का इंशाल्लाह आपके समझ में आया रहेगा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं हम। 2 ज़ेर आ गया, यहाँ देखिए 2 ज़बर था और यहाँ क्या आ गया, 2 ज़ेर आ गया, तो इसको भी क्या कहते हैं, तनवीन कहते हैं। जीम पेश जू, रॉ पेश रू, जुरू, फा 2 ज़ेर फिन। देखिए तनवीन के बाद क्या आ गया, हा आ गया। देखिए इधर हा है ना, तो हम इस तनवीन को क्या करेंगे, जाहिर करके पढ़ेंगे, यानी जैसा है वैसी पढ़ना है, ना हमें गुन्ना करना है और ना हमें इक्फा करना है। इस बात का ख्याल रखिए। सबसे पहले आप ये कायदा याद करिए, इसको जहन में बिठाइए। इंशाल्लाह जब ये जहन में बैठ जाएगा ये 6 हर्फ, तो इंशाल्लाह आपको पढ़ने में बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होगी। अब देखिए मैं पढ़ रही हूँ, जीम पे जू, रॉ पे शुरू, जुरू, फा 2 ज़ेर फिन, जुरुफिन, हा अलिफ ज़बर हा, रॉ 2 ज़ेर रिन, हारिन, जुरुफिन, हारिन। इंशाल्लाह ये भी आपको समझा रहेगा हरफ। अब देखिए 2 पेश आ गया, अभी 2 ज़बर 2 ज़ेर हमने पढ़ लिए, अब 2 पेश आ गया। नून अलिफ ज़बर ना, रॉ 2 पेश रुन। तनवीन के बाद देखिए क्या आया है, हा आया है। हा है ना बेटा इधर, तो ये
ہا آنے کی وجہ سے اس تنوین کو ہم کو کیا کرنا ہے، ظاہر کر کے پڑھنا ہے، یعنی جیسا ہے ویسے ہی پڑھنا ہے۔ نون الف زبر نا، را دو پیش رن، نارن، ہا الف زبر ہا، نارن، ہا، میم زیر می، حامی، یا زبر یا، حامیہ، تا دو پیش تن، حامیتن، نارن حامیتن۔ انشاءاللہ میری بات آپ کو سمجھ میں آئی رہے گی۔ دو زبر، دو زیر، دو پیش میں نے آپ کو سمجھا دی ہوں۔ انشاءاللہ جب کہیں بھی کہیں قرآن مجید میں یا آپ کوئی آیت یا سورے پڑھ رہے ہو تو انشاءاللہ اس بات کا دھیان دیجئے کہ دو زبر، دو زیر، دو پیش آ گیا ہے تو یہاں کوئی نہ کوئی قاعدہ ضرور ہوگا۔ اب دیکھیے تنوین تو آپ کو سمجھ میں آ گیا۔ اب میں نون ساکن کی بات کر رہی تھی۔ دیکھیے یہ نون ساکن ہے، نون پر جزم ہے تو اس کا مطلب یہ نون ساکن ہے۔ تو اب نون ساکن کے بعد دیکھیے حمزہ آ گیا۔ ابھی میں نے آپ کو سمجھائی تھی نا حمزہ، تو دیکھیے میم نون زیر من، حمزہ زبر من، من بولیں گے، نہ گنہ کریں گے نہ اکفا کریں گے۔ خا یا زیر خی، اخی، ہا زیر ہی، اخیہ، من اخیہ۔ انشاءاللہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب دیکھیے پھر نون ساکن آ گیا ہے، نون ساکن کے بعد ہا آ گیا، یعنی حلقی کے 6 حرف میں سے ہا آیا ہے۔ تو ہم کیسے پڑھیں گے اس کو، ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلدی پڑھیں گے۔ میم نون زیر مین، ہا الف زبر ہا، من ہا، دال دو زیر دن، من ہا دن۔ دیکھیے نون ساکن کے بعد ہا آ گیا ہے تو ہم کو یہاں کیا کرنا ہے، ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلدی پڑھنا ہے۔ واو زبر و، میم نون زبر من، ومن، ہا واو زبر ہو، لام زبر ل، حول، ہا الٹا پیش ہو، حولہ، ومن حولہ۔ دیکھیے نون ساکن پھر آ گیا ہے، نون ساکن کے بعد کیا آ گیا، حروف حلقی کے 6 حرف میں سے غین آ گیا ہے تو ادھر بھی ظاہر کر کے جلدی پڑھیں گے۔ میم نون زیر من، غین یا زبر غی، را زیر ری، غیری، ہا کھڑا زیر ہی، غیرہی، من غیرہی۔ دیکھیے آپ کے سمجھ میں آیا ہوگا انشاءاللہ کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد ان 6 حرفوں میں سے کوئی بھی ایک حرف آ گیا تو ہم کو نون ساکن یا تنوین کو بغیر گنہ کیے ظاہر کر کے جلدی پڑھیں گے۔ انشاءاللہ میری بات آپ کے سمجھ میں آئی ہوگی، اور اگر نہیں سمجھائے تو انشاءاللہ کمنٹ میں مجھ سے سوال کر سکتے ہیں۔ ابھی میں آپ کو پڑھا رہی ہوں، غور سے دیکھیے اور ساتھ میں پڑھتے بھی رہیے۔ طیرن ابابیل، جرف حار، یومئذ علیہا نار حامیۃ، میثاقا غلیظا، علیم خبیر، من اخیہ، من حاد، فمن عفی، ومن حولہ، من غیرہ، لمن خشی۔ انشاءاللہ یہ بات آپ کے سمجھ میں آئی ہوگی کہ نون ساکن یا تنوین جہاں کہیں بھی آیتوں میں آ جائے تو انشاءاللہ آپ تھوڑا ٹھہر کر غور کریں کہ تنوین کے بعد اگر 6 حرفوں میں سے کوئی بھی ایک حرف ہے تو انشاءاللہ وہ جو ہے ظاہر ہے، یعنی ہم کو بغیر گنہ کیے جلدی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ میری بات آپ کے سمجھ میں آئی ہوگی، اور نہیں بھی آئی ہے تو انشاءاللہ مجھ سے کمنٹ میں ضرور سوال کر سکتے ہیں، میں آپ کا انشاءاللہ سوال کا ضرور جواب دوں گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام مسلمان بھائی اور بہنوں کو صحیح سے قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔